اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا واجعل لي نورا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم فقهني في الدين. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. तो हमने पिछली बार डिस्कस किया था हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौरे हुकूमत. तो मैं थोड़ा सा इसे रिवाइज करती हूँ ताकि हम फिर आगे के साथ इसे रिलेट कर सके. तो हुकूमत के दौर में शुरू के 6 साल बड़े पुरसुकून और बड़े अमन के साथ गुजरे, लेकिन उसमें 2 बड़ी तब्दीलियां लाई गई थी जिनके आगे चल के दूर असरात मुरतब हुए थे. पहला था कि ज़मीनों का मालिकाना हक दे दिया गया और इसके खिलाफ हमेशा हज़रत उमर ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रहे और उनके दौर में शूरा का मजलिस इजलास हुआ था और उसमें भी बहुत बहस हुई थी. उसके बावजूद भी वो अपनी बात पे अड़े रहे और मालिकाना हक उन्होंने नहीं दिया था. लेकिन सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आते ही मालिकाना वाले मुतालबे को तस्लीम उन्होंने कर लिया था और ज़मीनें मालिकाना हक के साथ अलॉट कर दी गई थी. एक दूसरा बड़ा फैसला ये हुआ था कि जो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुल्क शाम को फ़तह किया था तो उसे 4 गवर्नरों में तकसीम कर दिया था. एक दमिश्क, एक हम्स, एक अंसरीन और एक जाबिया यानी फ़िलिस्तीन. लेकिन सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इन चारों गवर्नरियों को डिसॉल्व करके एक गवर्नरी कर दी और वो गवर्नर अमीर शाम कहलाए और वो सारा का सारा इलाका हज़रत अमीर मुआविया के सुपुर्द कर दिया गया है. ये 2 बड़े फैसले हुए थे. और उसके बाद हमने देखा था कि बनु उमैया फ़तह मक्के के बाद ये कबीला मुसलमान हो गया था और ये वही कबीला था जिससे हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसी कबीले से थे, तो उनकी निस्बत भी अपने कबीले से थी और ये एक ह्यूमन एट्रीब्यूट है कि अपनों से मोहब्बत कुछ ज़्यादा होती है. तो जब ये लोग इन लोगों को वहाँ के मुसलमान अच्छी निगाह से नहीं देखते थे. मतलब इन लोगों ने बहुत जुल्म ज़्यादतियाँ करी थी जहालियत के पीरियड में, तो इन्हें अच्छे उससे नहीं देखा जाता था. तो ये जब हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा बने तो इनके पास आते थे, अपनी दास्तान सुनाते थे और मिन्नतें करते थे. तो उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चूँकि नर्म मिजाज के थे तो इन्हें ओहदे दे देते थे और जो काबिल लोग थे, ये जो सरदार थे, उन्हें गवर्नर उन्होंने बना दिया. अच्छा, उस टाइम का हमने एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम भी देखा था कि सबसे ऊपर अमीरुल मोमिनीन होते थे, उनके नीचे सारे अमीर होते थे और उनके नीचे आमल होते थे. और आमल का काम होता था शुरता. शुरता जो कि पुलिस महकमे को कहा जाता है, वो शुरता के साथ जाते थे और वहाँ लोगों से रेवेन्यू कलेक्ट करते थे और लाकर बैतुल माल में जमा कर देते थे. ये एक पूरा निज़ाम था और जितने भी अमीर थे वो सारे के सारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे और इसी तरीके से जो आमल थे वो भी सहाबी या आला दर्जे के लोग थे. तो किसी भी किस्म का इंतशार रियासत में नहीं था. लेकिन जब बनु उमैया के लोग क्या किया कि अपने ही रिश्तेदारों या अपने ख़ानदान के नौजवानों को आमल मुकर्रर कर दिया और इन्होंने फिर जो है ज़ुल्म ज़्यादतियों की कोशिश करी. तो ये लोगों के हिसाब किताब में गड़बड़ करना चाहते थे, तो लोग आगे से आके इनकी मज़ामत करते थे क्योंकि ये लोग तो अदल और इंसाफ के आदी थे. तो जब ये इन आमल और शुरता लोगों को रोकते थे ये सब करने से, तो वहाँ पे लड़ाई झगड़ा और कुछ नाखुशगवार वाक़यात पेश आए. तो फिर इंतज़ाम को बदल दिया गया. इंतज़ाम अब ये किया गया कि आमल शुरता के साथ जाएगा और पूरी की पूरी फसल ही उठाकर बैतुल माल में ले आएगा. फिर वहाँ पे बैतुल माल में उसका हिसाब किताब होगा. जो कुछ भी हक बैतुल माल का होगा वो वहाँ रख लिया जाएगा, बाकी उन्हें पर्ची दे दी जाती थी, तो आके वो अपना बाकी का माल लिए जाएँ. लेकिन ये बड़ा ज़ालिमाना निज़ाम बन गया. लोग पर्चियाँ लेके आते फसल लेने के लिए तो उन्हें कई-कई दिनों तक इंतज़ार कराया जाता, लाइनों में लगाया जाता, उन्हें ज़लील
और किया जाता, वो भी अपनी बहन को बिल्कुल ही इन चीज़ों का इल्म ही नहीं था। पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव निज़ाम बदल गया था। पहले अमीर होते थे, उनके नीचे अमीरुल मोमिनीन के नीचे गवर्नर और गवर्नर के नीचे आमल और शुरता होते थे। लेकिन अब उन सब का मालिक कौन बन गया? मरवान। मरवान कौन था? हकम बिन अबी उल आस का बेटा था मरवान। हकम का हमने पिछली बार बताया था कि ये वो लानती शख्स था जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज़ा दी थी कि ये ना तो मक्का में रहेगा, ना ही मदीना में, और उसे ताइफ जाने का हुक्म दिया था और उसे मक्का और मदीना में आने पे पाबंदी लगा दी थी। बकौल अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हकम पर भी लानत और उसकी औलाद पर भी लानत। तो इस तरीके का एक निज़ाम बन गया था कि मरवान सबसे ऊपर हो गया था और अमीरुल मोमिनीन को कुछ भी पता ना चलने दिया जाता था। अब इसके आगे का हम देखेंगे, शुरुआत करेंगे। हम बात कर रहे थे कि किस तरीके से बनु उमय्या के अमीरों ने जुल्म ज़्यादतियाँ शुरू कर दी और जब इसकी शिकायत आम लोग लेकर जाते तो उनसे कहा जाता कि आप अपनी शिकायत लिख कर दे दें और फिर ये खलीफा को पेश कर दी जाएगी। वो शिकायतें खलीफा तक ना जाकर मरवान बिन हकम तक पहुंचा दी जाती और खलीफा को इल्म ही नहीं होता कि उनकी हुकूमत में क्या हो रहा है। अगर कोई जलीलुल कद्र सहाबी जिनका उठना बैठना था सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ, उनको रोकना चूंकि मरवान की बस की बात नहीं थी, तो वो सहाबी मुलाकात कर लेते थे सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से और अहकामात भी ले लेते थे। सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनकी बातें सुकून से सुनते और उस पर अमल दरामद का हुक्म भी दे देते उनकी शिकायत के इजाले से। लेकिन वो साहबी जब अपने शहर लौटते तो पता चलता कि इस पर अमल दरामद का हुक्म ही नहीं आया। इस तरीके से बदएतमादी की फिजा पैदा होते होते आहिस्ता आहिस्ता इन चीज़ों में इजाफा होने लगा। लोग मस्जिद में आते, इंतजार करते, उन्हें खलीफा से मिलने ना दिया जाता। सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को किसी भी बात का इल्म ना होने दिया जाता। उल्टा उन्हें ये बताया जाता कि जब साद बिन अबी वकास कुफा के गवर्नर थे तो इतना रेवेन्यू आता था और अब जब से वलीद बिन उकबा कुफा के गवर्नर बने तो इतने लाख रेवेन्यू बढ़ के आ रहा है। इस तरीके से वो सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुतमईन करते थे। इसके अलावा एक जुल्म और शुरू हुआ कि वो लोग जो मुसलमान हो जाते थे, पहले पहले क्या होता था कि जो इलाका फतह हो जाता था तो लोगों को जबरन कलमा नहीं पढ़वाया जाता, तो उन्हें जबरन मुसलमान नहीं बनाया जाता था। वहां सिर्फ अल्लाह का कानून नाफिज कर दिया जाता था और लोगों को अगर अपने मजहब पर ही रहना है तो उनके साथ जोर जबरदस्ती नहीं होती थी, सिर्फ उन्हें जजिया देना पड़ता था। लेकिन अगर कोई बंदा मुसलमान हो जाता था तो उसे जजिया देना नहीं पड़ता था। लेकिन इन्हें क्या था, इन्हें सिर्फ रेवेन्यू से मतलब था, तो इन लोगों ने उनसे जजिया बदस्तूर जमा करना शुरू कर दिया। वो लोग परेशान होकर साहबी रिजवानुल्लाह अजमईन के पास गए। सहाबा ने इनके गवर्नरों को समझाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैसे वसूल करने वाले नहीं थे, वो तो एक दाई हक थे। हमारा काम उन लोगों को मुसलमान करना है, लोगों से पैसा वसूल करना हमारा काम नहीं है। लेकिन उन सहाबा की बात की कोई कद्र ना की जाती, तो लोगों में आहिस्ता आहिस्ता एक लावा भरने लगा। जब कौम में वक्त दर वक्त धीरे धीरे लावा भर को भड़का देती है। एक वाकया पेश आता है। अमर बिन आस एक बड़े सहाबी हैं जिन्होंने मिस्र फतह किया था। हजरत उमर खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी जिंदगी तक आपको मिस्र की खिलाफत में भी आप 7 से 8 साल तक गवर्नर बिन अबी सराह को मिस्र का गवर्नर बना दिया गया। अब अब्दुल्ला बिन सराह ये इसे मुसलमान पसंद नहीं करते थे और बहुत अजीब तरह से देखते थे। वजह ये थी कि उन 4 अफराद में ये शामिल था जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के बाद कहा था कि अगर इन्हें काबे के पर्दे के पीछे भी छिपा पाओ तो इन्हें कत्ल कर दो, क्योंकि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कातिबे वही था। कातिबे वही वो लोग होते हैं जिनसे जब वही आती थी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही को ये लिखा करते थे। और ये सराह वही है, अब्दुल्ला बिन सराह वही है जिसने काबा में जाके कहा था कि रसूलुल्लाह पर कोई वही
नहीं आती और ये उनके अपने कलाम होते हैं। इस तरह की आयतें तो मैं भी लिख सकता हूँ, नाउज़ुबिल्लाह। और मुर्तद होकर मुशरिकीन मक्का से मिल गया था। लेकिन उस वक्त भी क्योंकि ये सैयदना उस्मान का दूशरीक भाई था, तो आपने इसकी माफ़ी ले ली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रहमतों के दरिया थे, जहाँ से किसी को रुसवाई नहीं मिली। लेकिन वहाँ एक बड़ा अजीबो-गरीब वाक़या पेश आया। सहने हरम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे। सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसे अब्दुल्ला बिन सराह को छिपाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचे और फरमाया कि या रसूल अल्लाह, इसे माफ़ कर दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। फिर दूसरी बार कहा, या रसूल अल्लाह, इसे माफ़ कर दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। फिर तीसरी दफ़ा कहा, या रसूल अल्लाह, इसे माफ़ कर दें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे माफ़ कर दिया। उसने जल्दी-जल्दी से कलमा पढ़ा और बड़ी तेज़ी से सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसे लेकर निकल गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में फरमाया कि तुम में से कोई अक्लमंद नहीं था कि जब मैं बार-बार इनकार कर रहा था, तो तुम उसकी गर्दन उड़ा देते? तो सैयदना कतादा बिन नुमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि या रसूल अल्लाह, आप हमें थोड़ा-सा आँख से ही इशारा कर देते। तो सैयदुल अंबिया ने कहा कि किसी भी नबी की शान निशान नहीं कि वो आँख से खुफिया इशारा करे। बहरहाल ये वाक़या पेश आया था। अब उस शख्स को मिस्र का गवर्नर बना दिया गया। तो चंद महीने के बाद उसने रेवेन्यू भेजा, तो वो अमर बिन आस से दुगना था। उनकी हुक्मरानी ऐसी थी कि वो लोगों का खून निचोड़ते और बैतुल माल में पैसा ज़्यादा भेज देते, ताकि खलीफा को मुतमईन किया जा सके। उन्हें पता था कि अगर खलीफा के इल्म में हमारी ज़ातियाँ आ गईं, तो वो तो हैं बड़े पाक साफ दामन और नेक मुसलमान हैं, तो वो तो हमें नहीं छोड़ेंगे। इसलिए अपने जुल्म को बड़ी सफाई से खलीफा से छिपा लिया जाता। इन उनके इल्म में किसी भी चीज को आने नहीं देते थे और बताते थे कि देखिए अम्र बिन आस 10 लाख भेजते थे और अब्दुल्ला बिन सराह ने गवर्नर बनते ही 22 लाख भेजे हैं। असल में जब अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गवर्नर थे, तो सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से उनकी खतो किताबत होती थी। जब सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपसे कहते कि आप अपना रेवेन्यू बढ़ाओ, तो हज़रत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनको जवाब में लिखते थे कि गाय जितना दूध देगी, मैं उतना ही आपको भेजूंगा जितना उसके बच्चों के दूध पीने के बाद बचेगा। अब जब दोगुना रेवेन्यू आया, तो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अम्र बिन आस को बुलाया और कहा कि देखो, या आपसे 2 गुना रेवेन्यू आया है। तो अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तारीखी जुमला कहा, अमीरुल मोमिनीन, गाय का दूध तो उसने निचोड़ कर आप तक पहुंचा दिया है, मगर गाय के बच्चे बिलबिला रहे हैं। इससे ये तस्वीर साफ होती है कि बनु उमैया के गवर्नरों और आमलों ने एक ऐसी जालिमाना हुकूमत कायम कर दी थी, जो लोगों का खून निचोड़कर टैक्स से अपने खजाने भर रहे थे और खलीफा को ज्यादा रेवेन्यू भेजकर मुतमईन कर रहे थे और अपने जुल्म जातियों से उन्हें बेखबर रखा गया। नतीजतन पूरी सल्तनत में गुस्सा पलने लगा शुरू हो गई। मसलन वलीद बिन उकबा बिन अबी मुईद, जो कि उकबा बिन अबी मुईद के बेटे हैं। इनके बारे में हमने बचपन में मशहूर किस्सा सुना है। हुजूर उकबा बिन अबी मुईद ऐसा लानती शख्स था जिसने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सजदे की हालत में आपकी गर्दन पे ऊंट की ओझड़ी रख दी थी। ये किस्सा हम सब ने बचपन में सुना है। ये उकबा बिन अबी मुईद पहला लानती शख्स था जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिरबान पर हाथ डाला था और दस्तंदाजी की कोशिश की थी। ये उकबा बिन अबी मुईद जब बदर के मकाम पर जिंदा गिरफ्तार हुआ, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि ऐ अली, इसे कत्ल कर दो इसी वक्त। इतनी नफरत थी इस शख्स के साथ। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फौरन तलवार उठाई और कत्ल कर दिया। अभी इनका बेटा वलीद बिन उकबा बिन अबी मुईद फतह मक्का के बाद मुसलमान हो गया। वलीद बिन उकबा अपनी माँ की तरफ से हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के भाई भी थे, क्योंकि हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की माँ ने अफ़ान के मरने के बाद उकबा बिन अबी मुईद से शादी कर ली थी।
ये अपने कबीले के सरदारों में से थे और काबिल थे। तो जब सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास गए तो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने साद बिन अबी वक़ास के जैसे जलीलुल कद्र साहबी को हटाकर इन्हें कूफा का गवर्नर बना दिया। कहते हैं कि गवर्नर बनने पर इन्होंने साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा था कि साद, ये तो बादशाही है, कभी तुम्हारे पास, कभी मेरे पास। तो इस पर साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा था, हाँ, तुम लोगों ने तो जो करतूतें शुरू करी हैं, तुम इस अमानत को बादशाहत बनाकर ही छोड़ोगे। और यही हुआ। एक बार इन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कबीले शैतान आदमी था कि ये वहां जाकर वापस आ गया और आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि उन लोगों ने इनकार कर दिया है पैसे देने से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा गुस्सा आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर की तैयारी का हुक्म दे दिया। उधर वो सरदार परेशान हुए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि वो अपना बंदा भेजेंगे, वो बंदा अभी तक आया क्यों नहीं। तो ये परेशान होकर खुद ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप लोगों ने तो पैसों से इनकार कर दिया था और मेरे बंदे को भगा दिया था और मारपीट भी की थी। तो सरदार बोले, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तक तो आपका भेजा कोई बंदा पहुंचा ही नहीं। इस पर ये झूठ साबित हुआ। तब कुरान की आयत नाजिल हुई, ऐ मोमिनो, जब कोई फासिक तुम पर खबर लेकर आए तो तुम उसकी तस्दीक कर लिया करो। ये मशहूर आयत वलीद बिन उकबा बिन अबी मुईद के इस अमल की वजह से नाजिल हुई। वलीद बिन उकबा को जब गवर्नर कूफा बनाया गया तो इस्लाम में ये लाजिम है कि नमाज की जमात गवर्नर कराता है। फजर की इन्होंने 2 रकात की जगह 4 रकात पढ़ा दी। जब फजर की फर्ज रकातें 2 की बजाय 4 ये पढ़ा रहे थे तो लोग पीछे से सुबहान अल्लाह, अल्लाह अकबर कहते रहे और इन्होंने किसी भी तरह की कोई तरद्दुद न किया। जब सलाम फेरा तो लोगों ने कहा कि अमीर, आपने 4 रकातें पढ़ा दी। तो ये बोले, थोड़ी हैं तो मैं और पढ़ा देता हूँ। लोगों को बड़ा ताज्जुब हुआ। लोग जब पास आए, इनके मुंह से शराब की बू आ रही थी। लोगों ने शोर शराबा शुरू कर दिया और इसी दौरान इन्होंने तय कर दी। अब सबको पता चल गया कि इन्होंने शराब पी है। लोग एक वफद बना के सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरबार में आए और बड़ी मुश्किल से उनकी इजाजत ली और अपना मुकदमा पेश किया। इन्हें वहां तलब किया गया, मजलिस लगी, बहस हुई और सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फैसला सादर किया कि अली, इनको कोड़े मारो। सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने भतीजे सैयदना अब्दुल्ला बिन जाफर को कहा कि अब्दुल्ला, इन्हें कोड़े मारो, और अब्दुल्ला ने फिर उन्हें 40 कोड़े मारे। इन्हें मुअत्तल करने के बाद एक और बंदा था, सईद बिन आस, इन्हें कूफा का गवर्नर बनाया गया और ये भी बनु उमैया से ही थे। ये भी उसी ढर्रे पर रहे। कूफा में जब जुल्म जातियां ज्यादा बढ़ गईं तो लोग शिकायत लेके हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरबार में पहुंचे, मगर इस बार हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सईद बिन आस को मुअत्तल करने से इनकार कर दिया। लोग जब वापस आए तो उन्होंने वहां आकर तख्ता पलट कर दिया और गवर्नर को ओहदे से हटा दिया और अपने तौर पर अबू मूसा अशरी को गवर्नर बना दिया। अबू मूसा अशरी एक बरगजीदा सहाबी थे। सैयदना हुज़ैफा बिन यमान को बैतुल माल का मुहाफिज बना दिया और ये सब वहां के लोग कर रहे थे। जब सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तक ये खबर पहुंची तो आपने उनकी तौसीक कर दी कि ये दोनों बड़े सहाबी हैं और आपको वहां का गवर्नर मान लिया। जबकि हुक्मरानी के हिसाब से हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस वाक़ये के बाद दोनों सहाबी को अपने पास बुलाना चाहिए था और फिर उन्हें खुद मुकर्रर करना चाहिए था। इससे हुकूमत की कमजोरी का इजहार हुआ। इसी तरह अब्दुल्ला बिन आमर, ये भी बनु उमैया से थे। ये हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मामूजाद भाई थे और नौजवान थे। इन्हें भी गवर्नर बना दिया था। इन्होंने भी बड़ी जातियां शुरू कर दी और अपना माल भरने लगे। बड़े बड़े महल बना लिए, तख्त पर बैठना शुरू कर दिया। अब तीनों शहरों के लोग इकट्ठा होकर दारुल खिलाफा में आए और इन्होंने अपने अपने मुतालबात पेश करना शुरू किए और एहतजाज शुरू किया और धरना दे दिया। जब सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत का 11वां-12वां साल शुरू हुआ तो पूरी सल्तनत में उथल पुथल थी, बगावत थी और लोग भरे हुए बैठे थे, बनु उमैया के गवर्नरों और आमालों की बदआमालियों की वजह से।
اور امیر المोमिनीन को पूरी तरीके से अंधेरे में रखा गया था। आगे का हिस्सा अगली किश्त में होगा। बारकल्लाह फीकुम, जज़ाकल्लाह खैरुन कसीरा। आगे के हिस्से में सबिया कंटिन्यू करेंगे और हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में हुई जंगों का नक्शा खींचेंगी इंशाल्लाह। ओवर टू यू सबिया, स्टार्ट योर पार्ट। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब कैसे हैं? आज हम लोग फतुहात कर लेते हैं हज़रत उस्मान गनी रज़ी ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में, उस पर एक नज़र डालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हज़रत उस्मान के दौर में जो फतुहात हुई उस पर एक नज़र डालते हैं। सबसे पहले जो अभी जैसे कि शाफिया ने बताया कि वहाँ पर मतलब सब जगह थोड़ी थोड़ी बगावतें शुरू हो गई इस लिहाज से। तो सबसे पहली बगावत सिकंदरिया की जो शुरू हुई, जो अलेक्जेंड्रिया है इजिप्ट के पास इस टाइम पे, वहाँ पर जो बगावत शुरू हुई, वहाँ पर हरकल नाम का एक बंदा था जो शाम से जलील ख्वार होकर निकला। तो मुसलमानों ने सिकंदरिया पर कब्जा कर लिया। मिस्र के बादशाह उस वक्त मखूकस था जिसने अपनी हार तस्लीम कर ली थी। और हज़रत उस्मान गनी रज़ी ताला अन्हु ने उस वक्त जो मिस्र में हज़रत अल-आस रज़ी ताला अन्हु थे गवर्नर, उनको वहां से गवर्नरी से हटाकर अब्दुल्ला बिन अबी सरी रज़ी ताला अन्हु को मिस्र का गवर्नर बना दिया। और हज़रत उमर बिन अल-आस अपनी फौजी हिकमत अमली के बहुत माहिर थे, तो उन्हें फौज का सरबराह बना दिया गया। अब ये हुआ कि सिकंदरिया में जो रोमियों ने बगावत कर दी थी, उनकी मदद के लिए जो हरकल था, जो शाम से जलील-ख्वार होकर निकला था, उसने क्या किया, रोमियों की मदद के लिए एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर वहां पहुंच गया। और वहां पर जो है ना, इन लोगों ने हमला बोल दिया। और उस वक्त जो सिकंदरिया में इस्लामी लश्कर था वो काफी कम था, क्योंकि जब वहां पर ये अपनी फौज की मतलब इस्लामी हुकूमत हो गई थी, तो जजिया पर ये शर्त सुलह हो गई थी कि इतना जजिया दे करके यहाँ पर इन्होंने इस्लामी सल्तनत को कबूल कर लिया था। तो वहां से फौजें हटा दी गई थी और थोड़ी बहुत फौज थी जो वहां पर सिटी में जो इंतजाम वगैरह होते हैं उनके लिए। अब जब इतना बड़ा हमला हो गया, तो हज़रत उस्मान गनी रज़ी ताला अन्हु को उनकी इस बगावत का और रोमियों के लश्कर की इत्तला मिली। तो आप रज़ी ताला अन्हु ने हज़रत अब्बास को हुक्म दिया कि रज़ी ताला अन्हु को हुक्म दिया कि वहां पर जा करके सिचुएशन को कंट्रोल करें और इन बगावतों का सर कुचले। अब यहाँ पर ये हुआ कि रोमी जो थे वो सिकंदरिया के पास एक नोआ जगह है, वो और सिकंदरिया को अपनी कब्जे में ले चुके थे, मतलब कामयाब हो गए थे, वहां पर जीत गए थे। अब वहां से जब ये लोग जीत गए तो इन्होंने अपने लूटमार शुरू कर दी और उसमें मसरूफ हो गए। लूटमार में मसरूफ थे तभी जो है वहां पर ये यहाँ की इस्लामी लश्कर पहुंच गया और उनकी इस हजरत उमर बिन अलास रज़ी ताला अन्हु 15,000 का लश्कर लेकर वहां पर पहुंचे और उन रोमियों पर हमला बोल दिया। अब ये लोग तो मसरूफ थे लूट मार में, तो इस वजह से क्या हुआ कि इनको काफी नुकसान हो गया, हमला हो गया, ये उसको जवाब दे नहीं पाए, काफी नुकसान हुआ, हाथ पैर फूल गए, वहां से भाग गए। और हजरत उस्मान बिन अल-आस रज़ी ताला अन्हु ने सिकंदरिया को फतेह कर लिया। उसके बाद वो वहां से आसपास के जो इलाके थे जहां पर बगावत हो रही थी छोटी छोटी जगहों पर, वहां पर भी पहुंच करके उन्होंने उन बगावत का भी सर कुचला, फिर आगे बढ़े और वहां पर इस्लामी शरीयत लागू हो गई। वहां से निकल के अब अरमानिया और अजरबैजान पहुंचे। अजरबैजान और अरमानिया 24 हिजरी में हजरत हुजैफा रज़ी ताला अन्हु की सरबराही में अरमानिया और अजरबैजान को बिना जंग के सुलह पर फतेह कर लिया गया। और हजरत साद बिन अबी वक़ास रज़ी ताला अन्हु को कूफा की गवर्नरी से हटाकर हजरत उस्मान ने हजरत साद बिन अबी वक़ास रज़ी ताला अन्हु जो उस वक्त कूफा में गवर्नर थे, उनको वहां से हटा करके हजरत वलीद बिन उक़बा रज़ी ताला अन्हु को गवर्नर बना दिया। और साथ ही ये हुक्म भी जारी कर दिया कि जो अजरबैजान है वो कूफा के गवर्नर के अंडर में रहेगा। इसलिए वहां की जो फौज थी वो टाइम टू टाइम अजरबैजान, जो कूफा की फौज थी वो टाइम टू टाइम अजरबैजान जाती रहती थी और वहां पर कमांडर जो है ना सिपहसालार भेजे जाते थे। उस वक्त हजरत उक़बा बिन फरकत रज़ी ताला अन्हु वहां के गवर्नर थे, फौज के कमांडर थे।
ان کو ہٹا دیا گیا. اب ان کے جاتے ہی آذربائیجان میں بغاوت شروع ہو گئی. حضرت ولید بن عقبہ رضی اللہ عنہ نے حضرت سلیمان بن رابعہ رضی اللہ عنہ کو سپہ سالار بنا کر آذربائیجان بھیج دیا، اور تاکہ وہ وہاں جا کر اس بغاوت کو کچل سکیں، اور خود ایک فوج لے کر ارمانیہ میں ہوئی بغاوت کو ختم کرتے ہوئے آذربائیجان آئے. اس دوران حضرت امیر المعاویہ رضی اللہ عنہ جو کہ دمشق کے گورنر تھے، انہوں نے سبیب بن مسلمہ رضی اللہ عنہ اور خالد فرحری رضی اللہ عنہ کے اگوائی میں ارمانیہ میں ایک سینا بھیجی، مطلب فوج بھیجی، جو شہر جو بیچ میں شہر پڑتے گئے نا، ان کو فتح کرتے ہوئے ارمانیہ کی طرف بڑھنے لگی. اب یہاں پر ہرقلس کا ایک بیٹا تھا کانسٹینٹائن، جو کہ اس وقت روم کا حاکم تھا، روم میں اس کی حکومت تھی، حاکم تھا. اس نے کیا کیا، وہ 80,000 کا لشکر لے کر حضرت سبیب رضی اللہ عنہ کا مقابلہ کرنے کے لیے نکل پڑا. اب حضرت صہیب رضی اللہ عنہ جو کہ وہاں پر انہوں نے اب اس بات کے لیے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے مشورہ کیا. جب حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کو یہ بات پتہ چلی تو انہوں نے سارے حالات سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو آگاہ کیا. انہوں نے حضرت ولید بن عقبہ رضی اللہ عنہ کو خط لکھا اور 10,000 مجاہدین کے لشکر کو صہیب رضی اللہ عنہ کی مدد کے لیے بھیجنے کا حکم دیا. اب جب یہ خط حضرت ولید بن عقبہ رضی اللہ عنہ کو ملا تو اس وقت وہ جو ہے نا موصل میں تھے، اور وہاں سے آذربائیجان کو فتح کرنے کے بعد کوفہ کی طرف واپس لوٹ رہے تھے، یعنی وہ راستے میں تھے. تو انہوں نے کیا کیا کہ حضرت سلیمان بن رابعہ رضی اللہ عنہ کو 8,000 کے لشکر کے ساتھ حضرت صہیب بن رضی اللہ عنہ کی مدد کے لیے روانہ کر دیا. اب ارمانیہ میں ایک زبردست مقابلہ ہوا، اور کافی مشقت کے بعد سبھی جو رومی فوجی تھے وہ جو تھے کمزور پڑنے لگے. ان کو کافی جانی اور مالی نقصان ہوا، اور وہ ارمانیہ اور وہ وہاں سے مطلب بھاگ گئے، اور ارمانیہ فتح ہو گیا، باقاعدہ اسلام کی سلطنت میں شامل ہو گیا. اور لشکر اسلام جو تھا ارمانیہ سے ہوتا ہوا کوچک اور تبرستان سے ہوتے ہوئے یہ کیسپین سی کے مشرقی کنارے پر پہنچ گیا. کیسپین سی کے مشرقی کنارے پر پہنچ گیا، اور وہاں سے کیسپین اوشین کے پاس سے کے علاقے کیسپین اوشین جو برے خزر بھی کہا جاتا ہے، اس کے علاقے کے پاس میں ایک علاقہ تھا تبرستان، جو کہ تبرستان کو ایک خاص اہمیت حاصل تھی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے حضرت سعید بن العاص رضی اللہ عنہ کے ساتھ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور امام حسن رضی اللہ عنہ اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ، عبدال بن عمر رضی اللہ عنہ کو بھیجا. اس لشکر میں نوجوان مجاہدین تھے جن کی خاصی تعداد تھی. انہوں نے چھوٹی سی جنگ کے بعد ہی وہاں فتح حاصل کر لی، اور سالانہ 2 لاکھ درہم جزیہ پر صلح کر لی، اور اس لڑائی میں تبرستان، خراسان، جرجان کے علاقے فتح ہوئے، اور یہاں پر اسلامی حکومت ہو گئی. کوئی دقت تو نہیں آ رہی؟ سب کو سنائی دے رہا ہے؟ اتنی شانتی ہو جاتی ہے. جی ارم کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، ابھی آواز آ رہی تھی کلیئر، وہ بتا رہی تھی یہاں سنا دے رہا ہے. ابھی آواز نہیں آ رہی، آپ کی تو آ رہی تھی، اب نہیں آ رہی. ابھی نہیں آ رہی؟ اب ٹھیک ہے. آ رہے کنٹینیو کریے. ٹھیک ہے. اس کے بعد افریقہ کی مہم شروع ہوئی. 25 ہجری میں ہی یہ مہم شروع ہو چکی تھی. حضرت عبداللہ بن ابی سریح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے جب یہ حکم دیا کہ افریقہ پر چڑھائی کر دو، اگر افریقہ فتح ہو گیا تو میں جو مال غنیمت تھا اس کا 5th حصہ آپ کو دوں گا. حضرت عبداللہ بن ابی سریح رضی اللہ عنہ اجازت ملتے ہی 10,000 کا لشکر لے کر مصر سے برقہ کی طرف نکلے.
اور یہ برقہ کی طرف نکلے. وہاں پر حضرت عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کے دور میں جزیہ کی شرط پر وہ شہر جو تھا آلریڈی فتح ہو چکا تھا، لیکن جیسے ہی یہ وہاں پر بھی چھوٹی چھوٹی بغاوت شروع ہوگی، لوگوں نے جزیہ دینا بند کر دیا، لگ بھگ بند ہی کر دیا. عبداللہ بن ابی سری رضی اللہ عنہ نے جب برقہ پر چڑھائی کی تو وہاں کے لوگوں نے پھر سے ہتھیار ڈال دیے اور جزیہ دینے پر صلح کر لی، اور برقہ پر اسلامی لشکر کا پورا کنٹرول ہو گیا. اس کے آگے ترپولی پہنچے. ترپولی جو ہے ترپولی جو حصہ تھا وہ ناردرن شمالی ساحل کے علاقوں میں مشہور شہر تھا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے مدینہ منورہ سے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ بن عمر و حضرت عبداللہ بن عباس العباس، حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت رحمان بن عبد الرحمن بن ابو بکر، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت عمر رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ، حضرت حسن رضی اللہ عنہ، اور حضرت ابن جعفر رضی اللہ عنہ اور دیگر صحابہ کا ایک عظیم لشکر حضرت عبداللہ بن ابی سری رضی اللہ عنہ کی مدد کے لیے بھیجا. اس لشکر کی سربراہی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کر رہے تھے. رومیوں نے تریپولی سے باہر نکل کر سامنا کیا اور لڑائی شروع ہوئی، اور کچھ دنوں کی جنگ کے بعد شکست پا کر وہ اور بھاری نقصان اٹھا کر وہاں سے نکل گئے، اور یہ میدان جو ہے نا میدان چھوڑ کے بھاگ گئے، اور یہاں پر بھی مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا. حضرت عبداللہ بن ابی سری رضی اللہ عنہ کی سربراہی میں اسلامی لشکر جو کہ 40,000 کے لگ بھگ تھا دھیرے دھیرے آگے بڑھنے لگا، اور تناشیا، موروکو، الجیریا سمیت نارتھن افریقہ کے بہت بڑے حصے پر قابض ہو گیا. روایت میں آتا ہے کہ جس وقت افریقہ جو یہ وقت تھا، اس وقت افریقہ پر جو ہے نا جرجل نام کا بندہ تھا، وہ حکومت کرتا تھا، جو کہ اس کی حکومت تھی تنجیہ اور تریپولی کے بیچ میں ایک جگہ تھی، سبیلا میں تھی. جرجل جو تھا ہرقل کے ماتحت تھا. جب اس نے اسلامی لشکر کی یہ باتیں سنی، اسے اطلاع ہوئی، تو اس نے کیا کیا کہ 1,20,000 کا ایک بڑا لشکر لے کر نکل پڑا اسلامی لشکر کے مقابلے کے لیے. حضرت ابو بن ابی سری رضی اللہ عنہ نے اس کو پیغام بھیجا کہ یا تو وہ کلمہ پڑھ لے، مسلمان ہو جائے، یا پھر جزیہ پر صلح کر لے. جرجل نے دونوں ہی شرطوں ماننے سے انکار کر دیا اور جنگ کے لیے راضی ہو گیا. اسلامک لشکر جو تھا اس وقت قریب 20,000 کے قریب تھا، اور سارے دیگر لشکر انہوں نے اور علاقوں میں بھیج دیا تھا. یعنی ترپولی کی فتح کے بعد انہوں نے اس کو آگے بھیج دیا تھا، لشکر کو اور جگہ بھیج دیا گیا تھا، اس لیے ان کے پاس صرف 20,000 ہی لشکر تھا. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کو کی سربراہی میں ایک لشکر، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے ایک لشکر وہاں پر ان کی مدد کے لیے بھیجا. اور یہ جو لشکر ہے بہت ہی تیز رفتاری کے ساتھ آیا. جب وہ میدان میں پہنچا تو وہاں گھمسان جنگ ہو رہی تھی. اس طرح فوج نے نعرہ تکبیر بلند کیا اور رومیوں کی صفوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھنے لگے. جرجل نے جب یہ سب دیکھا اور اس کو یہ سب پتا چلا کہ ان کی مدد کے لیے اور فوج آ گئی ہے، تو وہ تھوڑا گھبرا گیا اور اس نے ایک میٹنگ بلائی. ایسا ہوتا تھا کہ جنگ شام میں جیسے سورج غروب ہوتا تھا، ڈوبتا تھا، تو جنگ جو ہے سٹاپ ہو جاتی تھی. تو شام کا ٹائم جنگ سٹاپ ہو گئی. نیکسٹ مارننگ جو ہے جنگ سٹارٹ ہوئی، تو جرجل نے کیا کیا کہ جیسے ہی جنگ سٹارٹ ہوئی، اس سے پہلے ہی اس نے یہ اعلان کر دیا کہ جو بھی حضرت عبداللہ بن سری رضی اللہ عنہ کا سر لا کر اس کو دے گا، تو اس سے وہ کیا کرے گا، اپنی بیٹی کی شادی ان سے کروا دے گا اور 1,00,000 دینار بھی دے گا. اس اعلان کے بعد تو جیسے رومی سپاہیوں میں ایک نئی جان پڑ گئی، اور وہ جو تھے پوری طاقت کے ساتھ انہوں نے اسلامی فوج پر تابڑتوڑ حملے شروع کر دیے. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا
کہ ایسا کرتے ہیں کہ ہم بھی یہ اعلان کروا دیتے ہیں کہ جو بھی جرجر کا سر لا کر دے گا، جرجر کا، اس کی بیٹی سے ہم اس کا نکاح کروا دیں گے، اس ملک کا حاکم بنا دیں گے اور 1,00,000 دینار اس کو انعام میں بھی دیں گے۔ یہ مشورہ جو ہے حضرت سری رضی اللہ عنہ کو پسند آیا اور انہوں نے ایسا ہی کیا، انہوں نے یہ اعلان کروا دیا۔ اس اعلان کے بعد اسلامی فوج میں بھی حوصلہ اور بڑھ گیا اور انہوں نے تابڑتوڑ حملے شروع کر دیے رومی فوج کے اوپر۔ اب رات کے وقت جب بیٹھے تھے سارے، مطلب شام میں جیسے کہ جنگ بند ہو جاتی تھی تو شام میں سب بیٹھے تھے، تو حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابی سری رضی اللہ عنہ سے مشورہ کیا کہ ہم ایسا کرتے ہیں کہ بہترین جنگجو جو ہماری فوج میں ہے، ہم ان کا ایک نیا دستہ بنا لیتے ہیں، الگ سے ان کو رکھ لیتے ہیں تاکہ وہ تازہ دم رہیں، کیونکہ ایسا ہوتا تھا کہ ان کی فوج زیادہ تھی اور وہ ایک ٹکڑی وائز آتے تھے، جیسے صبح سے دوپہر میں ایک لنچ ٹائم میں یا پھر دوپہر میں ایک بریک ہوتا تھا، اس کے بعد پھر لڑائی شروع ہوتی تھی، تو ان کی یہ لوگ واپس جاتے تھے اور واپس یہی لوگ جو اسلامی لشکر تھا وہ واپس آتا تھا، جو رومیوں کا لشکر تھا وہ اپنی ٹکڑی کو جو دوپہر بعد جو ہے نا نئی ٹکڑی لے آتے تھے اور ان کو ریسٹ کے لیے چھوڑ دیتے تھے، تو اس سے انہیں جنگ کے ٹائم اور دن بڑھتے جا رہے تھے، تو اس لیے انہوں نے حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا کہ ایسا کرتے ہیں کہ ہم ایک ٹکڑی بنا لیتے ہیں، الگ رکھ لیتے ہیں، باقی جب یہ لوگ واپس جا رہے ہوں گے تو ہم اس پر حملہ بول دیں گے اور ایسے کر کے جنگ کا کچھ رزلٹ جلدی آ جائے گا، مطلب جو یہ جنگ ہے جلدی ختم ہو۔ تو اس پر حضرت سری رضی اللہ عنہ نے اتفاق کیا اور ایسا ہی کیا گیا۔ اب جب دوپہر بعد دونوں ٹکڑیاں جو ہیں واپس جانے لگیں اپنے خیموں کی طرف، تو جو رومیوں کی ٹکڑی واپس جا رہی تھی تو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے اپنی وہ جو تازہ دم ٹکڑی تھی اس کے ساتھ اس پر اٹیک کر دیا۔ اب اس سے یہ ہوا کہ رومی جو ہے ہڑبڑا گئے کہ لگتا ہے ان کی مدد آ گئی ہے، نئے لوگ ہیں، اور وہ ایک تو مینٹلی پریپیئر تھے کہ اب وہ جا رہے ہیں واپس تو لڑنا نہیں ہے، تو اس طریقے سے وہ لوگ ایک دم گھبرا گئے اور بھگدڑ مچ گئی، اور ادھر سے ابھی سری رضی اللہ عنہ نے بھی واپس اپنی ٹکڑی کو موڑ کر کے ان پر حملہ بول دیا، تو یہ بہت زیادہ گھبرا گئے۔ گھبرانے کے بعد یہ لوگ اس کا سامنا نہیں کر پائے اور بھگدڑ شروع ہو گئی۔ اس بھگدڑ میں سب بھاگ دوڑ میں سب جنگ میدان چھوڑ کر بھاگنے لگے۔ جو ان کا گورنر تھا جرجل، وہ بھی زخمی ہو گیا اور وہ بھی اپنے خیمے کی طرف واپس لوٹا، بھاگا، تو وہاں پر خیمے میں اس کی بیٹی بھی تھی، تو جیسے ہی وہ خیمے کی طرف آیا کی طرف جا رہا تھا تو وہاں پر جو ہے حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کی تلوار کی زد میں آ گیا اور انہوں نے اس کا سر قلم کر دیا۔ اس کی جو چیخ یا آواز کے نکلی تو اس کی بیٹی جو تھی وہ باہر آئی خیمے سے، اس نے دیکھا اس کے والد کا سر قلم کر دیا گیا ہے، وہ واپس اپنے خیمے میں چلی گئی۔ اب وہاں سے اس کو گرفتار کر لیا گیا، حضرت زبیر بن رضی اللہ عنہ نے اس کو گرفتار کیا اور جو بھی ان کا وہ سامان وغیرہ تھا، کیونکہ لڑائی ہوگی ختم اس کے مرتے ہی، اور یہ سارا حضرت سری رضی اللہ عنہ کے سامنے پیش کیا گیا، اور کسی نے بھی اس بات کو نہیں بتایا کہ جرجل کو کس نے مارا ہے۔ اب جب ان کی بیٹی کو وہاں پر پیش کیا گیا اور سارے سامان کے ساتھ اور جو بھی تھا وہاں پر، تو حضرت سری رضی اللہ عنہ نے یہ بات دریافت کی اس کی بیٹی سے، تو اسے بڑا تعجب ہوا، وہ بہت حیران ہوئی کہ اتنی بڑی بات، اتنے بڑے انعام کے لیے کسی نے بھی جو ہے نہیں بتایا۔ پھر اس نے حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کی طرف اشارہ کیا کہ انہوں نے میرے والد کا قتل کیا۔ تب حضرت سری رضی اللہ عنہ نے زبیر رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ تمہارا ہی مشورہ تھا، انعام بھی تمہیں نے رکھا تھا، اب تم ہی منہ کر رہے ہو۔ تو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے بولا کہ میں نے جہاد میں جو پارٹیسپیٹ کیا ہے وہ کسی لالچ میں نہیں کیا، کسی انعام کی لالچ میں نہیں کیا، یہ میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے، اور انہوں نے اس انعام کو قبول بھی نہیں کیا، نہ انہوں نے انعام لیا اور نہ وہ شادی کی شرط کو قبول کیا۔ جرجل کی بیٹی اس بات سے بہت زیادہ حیران ہوئی اور ساتھ ساتھ متاثر بھی ہوئی۔ اب رومیوں کی شکست کے بعد جو اسلامی لشکر تھا وہ شہر کے اندر داخل ہوا۔ حضرت سری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کا جو پرچم ہے وہ وہاں پر پھہرایا شہر کے اندر، اور وہاں پر بے شمار مال و غنیمت ان کے ہاتھ لگا۔ حضرت سری رضی اللہ عنہ نے اس کا 5th حصہ جو تھا حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کو
کو دیا اور ساتھ میں افریقہ کی فتح کی خوشخبری کے ساتھ مدینہ منورہ روانہ کر دیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے مال غنیمت کا جو 5 حصہ تھا وہ مروان بن حکم رضی اللہ عنہ کو 5 لاکھ دینار میں فروخت کر دیا، جو کہ آپ کے چچا کے بیٹے تھے۔ اس کے بعد اس بات سے سرگوئیاں شروع ہوگی وہاں پر، کیونکہ یہ فرسٹ ٹائم ہوا تھا ایسا، ہمیشہ مال غنیمت کبھی فروخت نہیں کیا جاتا تھا۔ اب اسے آگے بڑھتے ہیں۔ یہاں پر کانسٹینٹائن جو کہ ہرکل کا بیٹا تھا، وہ اپنی 600 کشتیوں پر سوار ہو کر مطلب فوج لے کر کے آیا، یہاں پر سکندریہ پر آیا اور اس نے حملہ بول دیا۔ اس بات کی خبر جب حضرت سری رضی اللہ عنہ کو پتہ چلی تو آپ رضی اللہ عنہ ایک لشکر لے کر سکندریہ پہنچے، اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ بھی شام میں تھے، وہاں سے فوج کے ساتھ سکندریہ پہنچ گئے، اور ایک گھمسان لڑائی کے بعد رومی فوج میدان جنگ سے فرار ہوئی، اور اسلامی لشکر نے ان کا مطلب وہ لوگ وہاں سے بھاگنے لگے تو اسلامی لشکر نے ان کا قتل کرنا شروع کر دیا۔ کانسٹینٹائن جو کہ زخمی ہو گیا تھا وہ سسلی بھاگ گیا۔ وہاں کے لوگ اس کی اس بزدلی سے بہت ناراض ہوئے اور انہوں نے کیا کیا، اس کو وہیں ختم کر دیا، مطلب اس کا قتل کر دیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے وعدے کے مطابق حضرت سری رضی اللہ عنہ کو 5 حصہ دیا مال غنیمت کا، جو کہ انہوں نے شروع میں وعدہ کیا تھا افریقہ کی فتح کے بعد۔ لیکن دیگر جو لوگ تھے انہیں اس بات سے کافی دقت ہوئی اور ان کی کافی مخالفت کی، اس وجہ سے آپ رضی اللہ عنہ نے حضرت سری رضی اللہ عنہ سے کو دیا ہوا جو رقم تھی وہ واپس لے لی۔ اب یہاں سے سائپرس کی طرف یعنی قبرص کی فتح کی طرف چلتے ہیں۔ سائپرس ایک سرسبز و شاداب علاقہ جزیرہ تھا۔ وہاں پر حضرت امیر المعاویہ رضی اللہ عنہ نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ٹائم پر ان سے یہاں پر حملے کی اجازت مانگی تھی، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بحری یعنی جو ساحلی علاقے تھے سمندری جنگ کے لیے منع کر دیا تھا، کیونکہ وہ اس کے خلاف اس لیے تھے، وہ نہیں چاہتے تھے مسلمانوں کی مطلب ناحق جائیں، اس لیے انہوں نے ان کو اس بات کے لیے منع کر دیا۔ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی خلافت آئی تو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے ایک بار پھر سے کوشش کی اور انہوں نے ان سے اس کی اجازت مانگی، تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اس شرط پہ انہیں اجازت دے دی کہ کسی کو بھی آپ مجبوراً اس فوج میں شامل نہیں کریں گے، جو اپنی مرضی سے جانا چاہے گا اس کو لے کر جائیں گے، اور حکومت اس کی بھرپور مدد بھی کرے گی جو وہاں پر جائے گا۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے حضرت عبداللہ بن قیس رضی اللہ عنہ کے ساتھ مل کر پہلا جو ہے بحری بیڑا تیار کیا، بحری مطلب جو ساحل سمندری جنگ کے لیے۔ جس نے ہینڈ ریس کیا ہے کون؟ ارم وہ پہلے سے ہی اب آپ کریے، انہوں نے ڈاؤن نہیں کیا۔ اچھا میں نے دیکھا نہیں تھا۔ تو یہ جو ساحلی علاقے تھے وہاں کے لیے پہلی بیڑا تیار کیا گیا۔ حضرت قیس رضی اللہ عنہ مطلب ساحلی جنگ کے لیے یعنی بحری جنگ کے لیے کے ماہر تھے، لیکن جب وہ رومی بندرگاہ پر تھے، ساحل پر تھے، تو وہاں پر جو جہاز تھے، جو بڑے بڑے جہاز ہوتے ہیں ان کو باندھا جاتا ہے نا ساحل پر، جب رکتے ہیں وہ تو ان کو ایک رسی سے یا چین سے باندھا جاتا ہے تاکہ وہ سمندر میں واپس نہ ہو جائے، تو وہ اس کو کھولنے میں مصروف تھے۔ اتنے میں ہی ایک کشتی آئی جس میں کچھ رومی سپاہی تھے، اور وہ رومی سپاہی نے ان کو پہچان لیا اور پہچان کر انہوں نے ان کو وہیں شہید کر دیا۔ مطلب وہ جنگ پہ تو تھے نہیں، لیکن ان دھوکے سے ہی ان کو وہاں پہ شہید کر دیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن سری رضی اللہ عنہ مصر سے بحری جنگ بیڑا لے کر قبرص پہنچے اور قبرص کو گھیر لیا۔ تب وہاں کے لوگوں نے صلح کی درخواست کی اور اس طرح وہاں پر کچھ شرطوں پر صلح کر لی گئی۔ پہلی شرط یہ تھی کہ پہلے قبرص جو ہے نا ان کو اہل قبرص جو ہے 7,000 دینار کا جزیہ دیں گے ہر سال، اور دوسری شرط یہ تھی کہ لشکر اسلام جو ہے نا قبرص کی حفاظت کا ذمہ دار نہیں ہوگا،
اور تیسری شرط یہ تھی کہ قبرص والے جو ہے نا ان کو سپورٹ کریں گے، جو بحری جنگ ہوگی ان کو سپورٹ کریں گے اسلامی لشکر کو، یعنی ایز اے اسپائی، یعنی جاسوس بن کے ساری چیزیں ساری باتیں بھی بتانا اور ساتھ ساتھ ویسے بھی ان کو سپورٹ کریں گے. تو یہاں پر یہ صلح ہو گئی اور سائپرس میں اسلامی سلطنت قائم ہو گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی پہلے اسلامی بیڑے کے بارے میں یعنی بحری لشکر کے بارے میں ایک پیشن گوئی کی تھی کہ جب پہلا اسلامی بیڑا جائے گا تو حضرت عبادہ بن سمت رضی اللہ عنہ کی وائف حرم بن ملحان بھی شامل ہوں گی اور ان کی سائپرس میں ہی قبر بنے گی. اس لیے جب پہلے بیڑا قبرص پہنچا تو وہاں وہ بھی اس بیڑے میں ساتھ تھیں، اور جو وہ اپنے گھوڑے سے اترنے لگی تو ان کا گھوڑا بھدک گیا اور جس وجہ سے وہ گر گئی اور ان کا وصال ہو گیا. ان کی قبرص میں ہی کے ساحل پر ہی ان کو مدفن کیا گیا، اور یہ جو پیشن گوئی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پر پوری ہوئی. اب یہاں سے آگے بڑھتے ہیں روڈس کی طرف. روڈس قبرص کی فتح کے بعد حضرت روڈس کے یہ جو ہے روڈس کی طرف یہ جو علاقہ تھا نا روڈس کا، یہ ڈیفنس کے لحاظ سے کافی اہم تھا. وہاں ایک زبردست جنگ کے بعد روڈس نے شکست تسلیم کر لی اور روڈس میں جو نا ایک بہت بڑا مجسمہ تھا، یعنی بہت بڑی ایک مجسمہ بنا رکھا تھا، مورتی، جس کا ایک پیر ساحل پر تھا اور ایک پیر ٹاپو پر تھا اور اس کے نیچے سے جہاز گزرتے تھے. تو اس مجسمے کو جو ہے نا آپ رضی اللہ عنہ نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اور یہاں سے ہی سمندری علاقوں کی فتوحات کا دور شروع ہو گیا. لشکر اسلامی اپنے کم بحری تعداد تھی لشکر اسلام کی اس ٹائم پہ، ان کے پاس کم تعداد تھی بحری جنگ کی، لیکن پھر بھی وہ اپنی فتوحات کو جاری رکھتے ہوئے روم کی بحری جنگ کو ایک منٹ یہ جو اسلامی لشکر تھا نا، اس کی تعداد کم ہونے کے باوجود بھی یہ اپنی جیت کو قائم رکھے ہوئے تھے، اور روم کے جو بحری فوج تھی، جو ساحلی فوج تھی، انہیں بھاری نقصان پہنچا رہے تھے. ان کو جو ہے نا ایک طریقے سے باندھ کے رکھ دیا تھا انہوں نے، ان کے ہی علاقوں میں انہیں باندھ کے رکھ دیا تھا. اب یہاں سے ایرانی بغاوت شروع ہوتی ہے ایرانیوں کی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں حضرت عبیدہ بن معمر رضی اللہ عنہ کو ایران کا گورنر بنایا گیا. یہاں پر ایرانیوں نے بغاوت کر دی. ان کی سرکوبی کے لیے حضرت عبیدہ بن معمر رضی اللہ عنہ کو وہاں پر بھیجا گیا چڑھائی کرنے کے لیے. اور ایک بہت بڑی جنگ کے بعد یعنی گھمسان لڑائی کے بعد وہاں پر فتح حاصل کر لی گئی. حضرت عبداللہ بن امیر رضی اللہ عنہ بصرہ کے گورنر تھے اس وقت، وہ بھی وہاں آ پہنچے تھے مدد کے لیے اور مل کر بغاوت کو ختم کر دیا گیا. حضرت عبداللہ بن امیر رضی اللہ عنہ اس دوران ایران کے دیگر جو مقامات تھے جو ابھی تک فتح نہیں ہوئے تھے وہاں پر بھی انہوں نے فوجیں روانہ کر دیں، جس میں نشاپور، بالکین، بلوچستان، فریاب بھی اسلام میں شامل ہو گئے. اور دوسری طرف استر اور کرمان کی بغاوتیں کچلنے کے بعد کوہستان بھی اسلامی سلطنت میں شامل ہو گیا. اس کے بعد کابل کی طرف چلتے ہیں. کابل کی گھیرا بندی جو ہے حضرت عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ عنہ کے اگوائی میں ہوئی. کئی دنوں کی گھیرا بندی کے بعد دشمن جو تھے دشمن نے
ہاتھیوں کی ایک بڑی فوج کے ساتھ باہر نکلا. عبداللہ بن حازم رضی اللہ عنہ نے بڑی جرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک ہاتھی کی سوڑ کو کاٹ دیا، جس سے وہ چیختا ہوا واپس پلٹا اور جنگ کی شروعات ہو گئی. تابڑ توڑ حملوں کے بعد دشمنوں نے شکست قبول کر لی اور امن کی درخواست کی، جسے قبول کر لیا گیا اور کابل پر یعنی افغانستان تک اسلامی سلطنت کا پرچم لہرایا. اس کے بعد ترکی یلغار. ان ساری فتوحات کو دیکھتے ہوئے ترکوں میں ایک الگ ہی مسلمانوں کا رعب طاری ہو گیا. وہ یہ ماننے لگے کہ ان کو کوئی ہرا ہی نہیں سکتا، مسلمانوں سے جنگ میں کوئی جیت ہی نہیں سکتا. تو جب یہ بات ترکی بادشاہ اس وقت وہاں پر قارون تھا، اس کو جب یہ بات پتہ چلی تو اس نے اپنی فوج کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ مسلمان بھی تمہاری طرح انسان ہیں، اپنے دل و دماغ پر اس بات کا قبضہ مت ہونے دو، ان سے بھی لڑا جا سکتا ہے اور جیتا جا سکتا ہے. اس کے بعد اس نے اپنی فوج کا مائنڈ واش کیا اچھے سے اور پھر 40,000 کا ایک بڑا لشکر لے کر خراسان کی طرف نکل گیا. حضرت قیس بن الہاشم رضی اللہ عنہ خراسان کے حاکم تھے. انہوں نے اپنے چچیرے بھائی عبداللہ بن حازم رضی اللہ عنہ کو تعینات کیا اور خود ابن امیر رضی اللہ عنہ کی مدد کے لیے چل دیے. ترکی سینا نے خراسان پر حملہ کر دیا. حضرت عبداللہ بن حازم رضی اللہ عنہ نے ایک زبردست جنگی حکمت سے صرف 4,000 کے لشکر سے 40,000 کو مات دے دی. ان میں ہزاروں ترکی قتل بھی ہوئے اور ان کو قید بھی کر لیا گیا. انہوں نے ان کی جو یہ بے مثال حکمت تھی اور جو فتح تھی، اس نے سب کو امیز کر دیا. خراسان ان کی اسی بے مثال فتح پر انہیں خراسان کا گورنر بنا دیا گیا. اس کے بعد دیگر فتوحات، یہ مین تھی، اور فتوحات جو ان کی ہیں اس میں آ جاتے ہیں 32 ہجری میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی خلافت میں ترکی اور خجیرین ملک ایک ساتھ ہو کر، یہ ترکی اور خجیرین دو ملک تھے، وہ ایک ساتھ ہو کر انہوں نے مسلمانوں پر حملہ کر دیا. مطلب مسلمانوں سے نپٹنے کے لیے نکلے اور انہوں نے مسلمانوں پر حملہ کر دیا. ایک بہت بڑی خونریز لڑائی کے بعد سپہ سالار حضرت عبد الرحمن بن رابعہ رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے. ان کی شہادت کے بعد ان کے بھائی نے سنبھالی کمان اور اسلامی لشکر گیلان کی طرف پیچھے ہٹ گیا اور حضرت سلمان بن رابعہ نے لشکر کو 2 حصوں میں بانٹ دیا اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی طرف سے ایک لشکر اور حضرت سعد بن العاص رضی اللہ عنہ کی طرف بھی ایک لشکر لے کر گیلان اور جبران کی طرف نکلے. اس میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جیسے جلیل و قدر صحابی شامل تھے. اور زبردست لڑائی کے بعد جبرجان اور گیلان پر قبضہ کر لیا گیا اور باب پر بھی قبضہ کر لیا گیا، فتح حاصل کر لی گئی. یہ تھی ساری فتوحات حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں. سمندری جتنے بھی کنارے تھے روم کے انڈر میں تھے، وہ سارے اسلامی سلطنت کے انڈر میں آ گئے. افریقہ کے محاطات دیگر جو علاقے تھے اسلامی سلطنت کا حصہ بنے. مڈل ایشیا کی ساری ریاستیں اسلامیہ کی ریاستیں اسلام میں شامل ہو گئیں اور ایران کے وہ سارے علاقے جو مسلمان وہاں تک نہیں پہنچ پائے تھے وہ بھی فتح کر لیے گئے اور اسلام کی سلطنت میں شامل کر دیے گئے. اور جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں بغاوتیں شروع ہوئی تھی انہیں بھی حملہ کر کے ختم کر دیا گیا اور ان علاقوں پر اسلام کا پرچم لہرایا گیا. اور یہ فتوحات حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اور ان کے جلال و قدر صحابہ کی بہادری، ان کی حکمت، ان کے جذبے کو سلام کرتی ہیں اور جنہوں نے اپنی جان دے کر، اپنے مال سے، اپنے وقت سے سینچا ہے اسلامی سلطنت کو، جس کو پڑھ کر ہم سب کو موٹیویٹ ہونا چاہیے اور ہم ہوتے بھی ہیں. ان کا جہاد، ان کی بہادری، ان کی حکمت، ان کا جذبہ، یہ سب کیا ہوتا ہے، وہ سارا بے مثال تھا. صحاباز، اگر ہم صحاباز کو دیکھیں تو اپنے گھروں میں بیٹھ کر کے انہوں نے نہیں اسلام کی سلطنت کو یا اسلام کو یہاں تک پہنچایا، دین کو یہاں تک پہنچایا. وہ میدان جنگ میں اپنی زندگیوں کو داؤں پر لگا کر
अपने घरों से निकल कर अपनी जानें देकर इस्लाम को बुलंदियों तक पहुंचाया। होप आप सबको ये सारी चीजें समझ आई होंगी। मैंने पूरी कोशिश की है कि आप लोगों को समझा सकूं, रिलेट कर सकूं, और आप लोग अपना कुछ शेयर करना चाहें तो शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर उनकी फतवात का एंड होता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में हम और जानेंगे हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में, उनकी फतवात के बारे में। इससे हमें यहाँ पर ये कितना जज्बा था उन लोगों के अंदर, और उस टाइम पे उनके भी घर बार होते थे, उनकी भी फैमिलीज होती थी, उनकी भी सारी प्रॉब्लम्स और टाइम्स होता, लेकिन उनका ज्यादातर टाइम मैदानी जंग में गुजरा। सालों बाहर रहते थे, महीनों बाहर रहते थे। तो उन्होंने अपने मतलब पसीने से खाली नहीं, खून से सींचा है इस्लाम को यहाँ तक जो आज हम देखते हैं जो फैला है। तो उन सबकी इतनी कुर्बानियां हैं जिनका हमें शुक्रगुजार होना चाहिए। और सब कुछ कोई शेयर करना चाहेगा? जज़ाकुमुल्लाह खैर सभी। हेलो, सुन रहे हैं? कुछ तो बोलो।